बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, एक दफ़ा हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक शख्स आया जो कि अपना ऐसा सवाल लेके आया, बड़ा ही अजीब सा सवाल। तो मेरे प्यारे हजरात, सवाल उसने क्या पूछा? उसने ये कहा, ए मौला अली, आप बताइए मौत क्या है? तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अगर मैं तुझे हकीकत बता दूं मौत क्या है तो तुमने यकीन नहीं कर। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो वो शख्स था बड़ा गमजिदा हो गया और बड़ा खामोश होकर सोचने लगा। फिर भी उसने बोला, नहीं, ये मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप मुझे बताइए, मैं यकीन करूंगा। तो उस शख्स ने कहा, आप मुझे बताइए, मैं जो आप बोलोगे मैं उस पर यकीन करूं। तो हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला ने मौत के लिए बताया और उसे समझाया अच्छी तरह कि माजरा मौत का क्या होता है। मेरे प्यारे दोस्त, तो हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब बयान किया, फरमाया, सुनो, मौत यानी कि मरना जिंदगी है। ये बात सुनकर वो शख्स खामोश हो गया। उसने सोचा कि ये क्या, मौत जिंदगी कैसे हो सकती है? तो बड़ा ही अब तफसीर के सामने साथ हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शेर खुदा ने फिर से फरमाया कि मैंने पहले ही बोला था, आप यकीन करोगे नहीं अगर मैं बताऊंगा। फिर उसने कहा, जो वो शख्स आया था, ये कैसे हो सकता है? इंसान की मौत, इंसान की जिंदगी हो, ये कैसे मुमकिन है? तो हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फिर से बयान करते हैं, फिर से उसे समझाते हैं, बहुत अच्छी तरह समझाते हैं। अच्छा, मुझे बता। यही उसने बताया कि जब तू पैदा हुआ किस हालत में था? तो वो गुमशुदा हो गया। मेरे प्यारे दोस्तों, तो जो सिंपल सा जवाब जो लोग देते हैं कि जब मैं पैदा हुआ किस हालत में था, उस शख्स ने कहा, मैं तो क्या, हर इंसान जब पैदा होता है रोता होता है। वो जब छोटा बच्चा होता है रोता होता है। तो हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला ने उसे अब समझाया कि देखो, तुमने बताया कि जब बच्चा पैदा होता है हर इंसान बता सकता है कि मैं रोता रहता हूं। तो यही उसका जो माजरा था। जब हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बयान करने लगे, उस शख्स को बताने लगे कि माजरा क्या है, वो बड़ा चुपचाप होके सुनता रहा। हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, वो रो रहा इसलिए होता है क्योंकि जब वो अपनी माँ के पेट में होता है उसको लगता है वही उसकी जिंदगी है, और जब वो दुनिया में आता है तो उसे लगता है जैसे उसकी मौत होने लगी है। तो समझ में आया उस इंसान को। उसने बड़ा खामोशी से ये बात सारी सुनी जो हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे फरमाया और बयान किया। अक्सर हम देखते हैं दोस्तों, जब बच्चा होता है, जब तक माँ के पेट में होता है
وہ اس کی ایک الگ زندگی ہوتی ہے ہر انسان کی. اور جب جیسے وہ اس دنیا میں آتا ہے بہت روتا ہے. اگر وہ زندہ تھا وہ اپنی ماں کے پیٹ میں بھی روتا ہے، لیکن وہ دکھتا نہیں، اس کو اپنی زندگی میں خوش ہے، وہ پاک صاف ہے. جیسے ہی وہ زندگی کے میں اس دنیا میں وہ آتا ہے اور دیکھ کر وہ اتنا روتا ہے، خوب روتا ہے. تو میرے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس لیے اور جب انسان دنیا سے جاتا ہے تو لوگ روتے ہیں. سبحان اللہ. جب انسان دنیا سے جاتا ہے تو لوگ روتے ہیں کہ اس کی موت ہو گئی ہے، مگر حقیقت میں تو وہ اپنی جو اصل جو سچی زندگی کی طرف جا رہا ہوتا ہے. تو میرے دوستو، اگر آپ کو بات سمجھ میں آئی ہو، اگر اچھی لگی ہو تو دوستو شیئر ضرور کرنا اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لینا. جب بھی کوئی اس دنیا میں آتا ہے میرے پیارے حضرات، وہ انسان پیدا نہیں ہوتا، وہ اپنی موت کی طرف چل پڑتا ہے. اصلی زندگی تو اس کی دوستو اپنی ماں کے ہی پیٹ میں ہوتی ہے. لیکن جب وہ پیدا ہوتا ہے اور دنیا میں آتا ہے تو اس لیے ہی وہ روتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا میرے دوستو، کوئی بھی آج تک بچہ ہو کوئی ہنسا ہے؟ پیدا ہوتے ہی ہنسا ہے؟ یہ حقیقت ہوتی ہے. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیر خدا کا یہ جو فرمان ہے، جو حقیقت ہے، وہ بیان کرتے تھے میرے دوست. اور زندگی میں ان کے ایسے ایسے واقعات، ایسی ایسی باتیں، ایسے ایسے حدیث ہیں جس کو کوئی بھی انسان دنیا کا نکتہ چینی نہیں کر سکتا اور کہہ نہیں سکتا کہ نہیں یہ شاید غلط ہو سکتا ہے، نعوذ باللہ. تو میرے پیارے حضرات، دنیا فانی ہے میرے دوستو. جیسے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب بچہ اپنی ماں کے پیٹ میں رہتا ہے تو اس کی وہ زندگی ہوتی ہے، لیکن جب دنیا میں آتا ہے خوب روتا ہے، اس کو لگتا ہے کہ میں موت کی طرف آ گیا، کیونکہ مرنا ہے. اس دن سے دوستو، کیا آپ کو پتا ہے کسی کی عمر بڑھ رہی ہے؟ نہیں. ایک مجھے جواب دے دینا، کومنٹ میں بتا دینا. جیسے جیسے انسان بڑھتا جاتا جائے، دن گزارتا رہتا ہے، وہ دن اس کے کم ہوتے جاتے ہیں. لیکن آج کے دور میں دوستو انسان اپنی اس گمراہی زندگی کو جینا پسند کرتا ہے جو اس کی ہے ہی نہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں مرنے سے پہلے اپنے نیک اعمال کی بہت حفاظت فرمانے کی توفیق عطا فرما، اور آخرت کا ایسا ذریعہ کمانے کی توفیق عطا فرما جو کہ ہمیں اللہ تعالیٰ معاف کر دے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرما. آمین ثم آمین.